सबसे ज्यादा फेम उठाने वाला यही बंदा है हकीम बाबर। इसको अब बाबर मिसाइल के नाम से जोड़ा जा रहा है। जो कुछ सार्फिन है वो ये सवाल उठा रहे हैं कि जनाब इस लड़की ने पैसे की वजह से हकीम साहब से शादी की है, और हकीम साहब इंतहाई पॉजिटिव इंसान है। मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ कि अगर आपने इनके साथ एक बार भी मुलाकात कर ली तो आपको वहां से उठने का दिल भी नहीं करेगा। ये जो है वो तिब्बी जो इनके पास जो है वो इल्म तो है ही है, लेकिन इनके पास काफी ज्यादा नॉलेज है। अब शामी साहब के साथ आपने जो इंटरव्यू करवाया या जो फोटो शूट करवाया, क्या आपकी फैमिली भी वो देख सकती है? क्या आप वो सेटिस्फाइड हैं कि हकीम साहब जो है वो किस तरह प्रपोज कर रहे हैं, किस तरह जो है वो उनके जो है वो गोद में लेटे हुए हैं? ये कौन सा तरीका है भाई बाबर हकीम जो है वो छा गया है। आप सोशल मीडिया पे बाबर हकीम लिखें और उसके बाद जो है वो आप देखें कि कितना बड़ा जो है ना एक लंबी जो है ना आपके सामने एक लिस्ट आ जाएगी। एक इंटरव्यू किया आसिफ जट साहब ने, मैं समझता हूँ कि वो कमाल का इंटरव्यू था, बड़ा जबरदस्त इंटरव्यू था, उसमें कोई ऐसी वल्गैरिटी नहीं थी। आजकल सोशल मीडिया पर हकीम बाबर की शादी का चर्चा है, और उस शादी के अंदर हमने देखा कि हकीम बाबर की उम्र 60 साल से भी ऊपर है, लेकिन जो उसके साथ मुतरमा है उनकी उम्र 26 साल है। जनाब वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा सर्कुलेट कर रही है। मैंने भी उनका इंटरव्यू किया, और उस इंटरव्यू में मेरे साथ क्या हुआ वो भी मैं आपको सारा कुछ बताऊंगा। और उसके बाद एक चीज मैं आपको बताता जाऊं कि पाकिस्तान में आज तक जितने भी सेलिब्रिटीज हैं उनमें सबसे ज्यादा फेम उठाने वाला यही बंदा है हकीम बाबर। इसको अब बाबर मिसाइल के नाम से जोड़ा जा रहा है। जनाब ये बंदा जो है वो बाबर आजम से भी ऊपर है, और ये बंदा जो है वो जितने भी क्रिकेट के वर्ल्ड कप हुए और उसके बाद जो है वो डॉक्टर नबिया और हारिस की कंट्रोवर्सी हुई, ये सब कुछ फजूल है, ये सब कुछ खत्म है। इस बंदे की जो फेम है वो बहुत ज्यादा ऊपर है। लेकिन मैं आपको एक चीज बताता जाऊं कि हकीम साहब के साथ जब मैंने इंटरव्यू किया तो हकीम साहब के साथ जो है वो इंटरव्यू के करने के साथ साथ मेरे साथ क्या हुआ, या हकीम साहब का जो बिहेवियर था, वो सारी चीजें मैं आपको इसके अंदर बताऊंगा। सबसे पहली बात तो ये है कि मेरे जो दोस्त हैं वो आसिफ जट साहब जो है वो एक जगह पर आए हुए थे, और मुझे नहीं पता था कि जनाब मैंने जाकर इस हकीम साहब का इंटरव्यू करना है। लेकिन जैसे ही मैं इस रावलपिंडी के एक इलाके में पहुंचा तो वहां पर जो है वो मुझे पता चला कि आसिफ जट साहब जो है ना वो इनका इंटरव्यू कर रहे हैं। जनाब आसिफ जट साहब जो है वहां पर इनका इंटरव्यू कर रहे थे, और मैं जाकर खामोशी से बैठ गया। लेकिन जब मैं वहां पर बैठा तो उन्होंने जब इंटरव्यू खत्म कर लिया तो उसके बाद आसिफ जट साहब के साथ मुलाकात होने के साथ साथ जो है वो उन्होंने खुद ही कहा कि जनाब आपने भी इंटरव्यू करना है। मैंने कहा जी हाँ मैंने इंटरव्यू करना है। मैं अपने माइक वगैरह जो है ना ये सारे कुछ साथ लेकर गया था। जब मैं वहां पर उनका इंटरव्यू स्टार्ट किया मैंने, तो आप यकीन कीजिए कि आजकल जो है वो हकीम साहब के ऊपर जो है वो यासिर शामी से रिलेटेड जो है वो बड़ी तनकीद की जा रही है कि यासिर शामी ने आकर जैसे जैसे सवाल पूछे और जिस तरह का उन्होंने फोटो शूट किया उसके ऊपर जो है ना सवालात उठ रहे थे। लेकिन मैं समझता हूं कि हकीम साहब इंतहाई पॉजिटिव इंसान है। हकीम साहब ने एक निकाह का मैसेज दिया है, एक निकाह का मैसेज दिया है, लेकिन ये इनको इस निकाह का जो मैसेज है ये कुछ पहले ही दे देना चाहिए था। अपनी बराबर की जो उम्र के साथ जो है ना वो उम्र वाली लड़की के साथ जो है ना वो शादी करते तो शायद मैं समझता कि काफी कंपेटिबल होता। लेकिन अब इन्होंने शादी तो कर ली है, लेकिन जो कुछ सार्फिन है वो ये सवाल उठा रहे हैं कि जनाब इस लड़की ने पैसे की वजह से हकीम साहब से शादी की है। पहली बात तो ये है कि ये जो लड़की है दोशीजा है, ये पहले से तलाक याफ्ता है और इनके क्लिनिक के ऊपर काम करती रही है। जनाब जब ये इनके क्लिनिक के ऊपर काम करती रही है तो वहां पर जो है इनकी कोई अंडरस्टैंडिंग हुई, तो हकीम साहब ने आई लव यू कहा, तो उन्होंने कहा कि जी आई लव यू टू, और उसके बाद उन्होंने कहा कि जनाब आप जो है वो मेरे घर में रिश्ता भेजें। हकीम साहब उनके घर में गए, रिश्ता भेजा, और उसके बाद जो है वो जाकर जो है वो शादी हुई, निकाह वगैरह हुआ। लेकिन उनको नहीं पता था कि इस शादी की जो शादी जो है इतना वायरल होगी। अब ये सारा कुछ हुआ कैसे कि हकीम साहब की जो जो मिसेज है इन्होंने जो है वो ये टिकटॉक के ऊपर जो है वो एक अपनी वीडियो डाली, और वीडियो जो है वो ट्रेंडिंग में चली गई। उसके बाद जो है वहां पर उनके पास रश ही रश है, और कोई भी पाकिस्तान का चैनल जिसने इंटरव्यू ना किया हो शायद कोई भी नहीं रहता, सब ने इंटरव्यू कर लिया। लेकिन हकीम साहब इतनी एनर्जी रखने के काबिल हैं कि जनाब ये इंटरव्यूज पे इंटरव्यूज दे जा रहे हैं। हमसे तो 4 मिनट 5 मिनट ही नहीं बोला जाता, लेकिन हकीम साहब ने तो कमाल ही कर दिया। और हकीम साहब इंतहाई पॉजिटिव इंसान है। मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ कि अगर आपने इनके साथ एक बार भी मुलाकात कर ली तो आपको वहां से उठने का दिल भी नहीं करेगा। ये जो है वो तिब्बी जो इनके पास जो है वो इल्म तो है ही है,
لیکن ان کے پاس کافی زیادہ نالج ہے، یہ تدریسی نالج ہے ان کے پاس، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے وہ حکیم صاحب کو ابھی جس طریقے سے وائرل کیا جا رہا ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ جتنی جلدی آپ کو کامیابی ملتی ہے اتنی جلدی ہی آپ نیچے کی طرف گرتے ہیں۔ حکیم صاحب سے میری ریکویسٹ ہے کہ حکیم صاحب آپ یاد رکھیے گا کہ آپ کی اس فیم کے پیچھے جو ہے وہ اتنی بڑی کوئی لمبا سفر نہیں ہے، اور جتنے آپ انٹرویوز کر رہے ہیں یاد رکھیں کہ آپ کے یہ انٹرویوز جو ہے وہ سیو ہو رہے ہیں، یہ یوٹیوب کے اوپر پڑے ہیں۔ اب شامی صاحب کے ساتھ آپ نے جو انٹرویو کروایا یا جو فوٹو شوٹ کروایا، کیا آپ کی فیملی بھی وہ دیکھ سکتی ہے؟ کیا آپ وہ سیٹسفائیڈ ہیں کہ حکیم صاحب جو ہے وہ کس طرح پرپوز کر رہے ہیں، کس طرح جو ہے وہ ان کے جو ہے وہ گود میں لیٹے ہوئے ہیں؟ یہ کون سا طریقہ ہے بھائی؟ آپ پاکستان میں رہ رہے ہیں، مہربانی کریں، آپ یوتھ کو کیا جو ہے وہ میسج دے رہے ہیں؟ یوتھ کیا سمجھے گی آپ کے بارے میں لے کر؟ آپ کو یہ چیزیں حکیم صاحب نہیں کرنی تھی، جتنے آپ پازیٹیو تھے۔ آپ نے تو یاسر شامی کے آگے جو ہے نا وہ ساری گیم ہی خراب کر دی۔ آپ کو فیم مل رہا ہے، لیکن اس فیم کو آرام آرام سے اوپر لے کر جائیں۔ اگر آپ اتنی جلدی جو ہے وہ کوشش کریں گے، انٹرویوز وغیرہ کریں گے اور جو ہے وہ اپنے آپ کو وائرل کرنے کے لیے، کیونکہ انسان کا دماغ کتنا کام کر سکتا ہے؟ آپ ڈیلی کو کم از کم، کل تو میں نے میرے سامنے کی بات ہے کہ آپ نے کوئی 10 سے 15 انٹرویوز دیے ہیں، پھر بندہ بھول جاتا ہے کہ میں نے اس بندے کو کیا کہا، اس بندے کو کیا کہا۔ نو ڈاؤٹ شہرت آپ کو مل چکی ہے، آپ ایک اعلیٰ ظرف انسان ہیں، لیکن آپ کی اس اعلیٰ ظرفی کی جو فائدہ ہے وہ لوگ اٹھا رہے ہیں۔ آپ کو جو بھی بات کرنی ہے سوچ سمجھ کے کرنی ہے۔ اللہ پاک آپ کو جو ہے نا ایک لمبی عمر دے، لیکن جس طریقے سے جو ہے نا وہ آپ نے یہ سٹیپ لیا، آپ نے بہت آگے نکل کے یہ سٹیپ لیا، اور یقیناً جو ہے وہ پاکستان کے اندر جتنے کنوارے بیٹھے ہوئے ہیں ان کنواروں کے ساتھ جو ہے وہ جو ہے ایک، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بیچارے پریشان ہیں کہ جو ہے نا ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے۔ اس کی ریزن میں آپ کو بتاتا ہوں جو ظلم کیوں ہوا ہے ان کے ساتھ، کیونکہ ڈیمانڈز بہت زیادہ رکھی جاتی ہیں۔ جب ڈیمانڈز رکھی جاتی ہیں تو پھر یہ سارے معاملات جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے، ڈیمانڈز اتنی رکھیں گے، گاڑیاں لیں گے، گھر لیں گے، پتہ نہیں کیا کیا چیزیں جو ہے نا بیچ میں لکھوائیں گے، تو پھر کہاں رشتے چلتے ہیں، کہاں یہ سارے معاملات ہوتے ہیں۔ آپ کو جو ہے نا وہ آپ کو بھی صبر و تحمل اختیار کرنے چاہیے۔ جتنے کنوارے دیکھ رہے ہیں اللہ پاک ان کو صبر و تحمل دے، لیکن جو حکیم صاحب جو ہے نا آج کل جس طریقے سے وہ وائرل ہے، میں کہتا ہوں کہ T20 ورلڈ کپ کو گولی مار دیں، ڈاکٹر نبیہ کو بھی جو ہے نا وہ گولی مار دیں، ڈاکٹر حارث کو بھی جو ہے نا وہ ان کو بھی گولی مار دیں، فضا علی کو بھی جو ہے نا گولی مار دیں۔ بھائی بابر حکیم جو ہے وہ چھا گیا ہے۔ آپ سوشل میڈیا پہ بابر حکیم لکھیں اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ کتنا بڑا جو ہے نا ایک لمبی جو ہے نا آپ کے سامنے ایک لسٹ آ جائے گی، اور آپ وہی لسٹ جو ہے نا دیکھیں گے ویڈیوز، لیکن سب سے ٹاپ پہ جو ہے وہ یاسر شامی کی ویڈیوز ہیں۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جتنا اچھا جو ہے وہ ایک انٹرویو کیا آصف جٹ صاحب نے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ کمال کا انٹرویو تھا، بڑا زبردست انٹرویو تھا، اس میں کوئی ایسی ولگیرٹی نہیں تھی، اور ایک آصف جٹ جو ہے وہ ایک اچھی پرسنالٹی ہے، ان کو پتہ ہے کہ میں نے بات کیسے کرنی ہے، میں نے معاملات کیسے کرنے ہیں۔ آگے جو ہے نا وہ عورت بھی بیٹھی ہوئی ہے، وہ جو لڑکی ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے، اس کے سامنے جو ہے اگر آپ اس طرح ولگر سوال کریں گے تو یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ حکیم صاحب آپ کے جو آپ کا جو فیس ہے وہ آپ کے فیس کے اوپر جو ہے نا ایک اثر انداز ہوگی۔ اور یاد رکھیے گا اختر لاوا ایک کنٹینٹ تھا، وہ وائرل ہوا تھا، ہم نے دیکھا تھا، ایک کردار تھا کہ اس بندے نے بہت اوپر تک جو ہے وہ ایک شہرت لی تھی، اور اس کا بھی انٹرویو جو ہے وہ یاسر شامی نے کیا تھا، لیکن آپ نے دیکھا ہے کہ آج کل اس کو کوئی منہ ہی نہیں لگا رہا۔ وہی اختر لاوا جو ہے نا وہ در بدر کے دھکے کھا رہا ہے، بس وہ جو ہے نا کاشف ضمیر کے خلاف کنٹروورسی کر کے بس وہ تھوڑا بہت فیم جو ہے نا وہ لے رہا ہے، لیکن کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس بندے نے اگر 10 سے 15 سال محنت کر کے فیم لیا ہو نا تو وہ فیم جو ہے نا اس کو ہضم بھی ہوتا ہے۔ یہ فیم جو ہے بہت بری چیز ہے۔ ہم سوشل میڈیا پہ رہتے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ ہماری ایک ویڈیو کبھی 7 ملین پہ، 2 ملین پہ، 3 ملین پہ، 8 ملین پہ چلی جائے تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمارا کل جو ہے وہ شاید فیس بک کا یا یوٹیوب کا الگوریدم جو ہے وہ نیچے چلا جائے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہم 400 500 ویوز پہ بھی بیٹھے ہوتے ہیں۔ یہ انتہائی پھر تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے۔ سوشل میڈیا کے لوگ جو ہے نا جو جانتے ہیں اس چیز کو، وہ سمجھتے ہیں اس سارے الگوریدم کو۔ ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا، اور حکیم صاحب فی الحال جو انجوائے کر رہے ہیں ان کی بھی خوشی میں جو ہے نا وہ شامل ہونے کی کوشش کریے۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔